बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। पाक अफगान बॉर्डर तोपों टैंकों के गोलों से गूंज उठा है। अफगान फोर्सेस की पाक अफगान बॉर्डर पर बिला इश्तियाल फायरिंग, पाक फौज का भरपूर जवाब। मुतादिद अफगान फौजी हलाक, जबकि तालिबान लाशें और पोस्टें छोड़कर फरार हो गए। सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जमील खान, साबिक सफीर, जबकि ब्रिगेडियर वकार खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का कीमती वक्त दुनिया न्यूज़ को देने के लिए। सबसे पहले ब्रिगेडियर वकार खान साहब, आपकी जानिब आएंगे। ये जो सारी सूरत हाल बन चुकी है, हमने 4 दहाइयों से जायद अरसा अफगान भाइयों की मेज़बानी की, लेकिन उसका जवाब जो है हम वो देख रहे हैं कि वो हथियार उठाकर हमारी ही तरफ आ रहे हैं। आई थिंक इसमें सबसे बड़ी चीज है कि एक मुनाफिकत पे बेस्ड रिलेशनशिप था तालिबान की तरफ से, जो भी एक्सपोज हो गया। अब मुत्तकी साहब वहाँ पे जाते हैं भारत में और बड़ी तीयें बढ़ाई जाती हैं। और सॉरी टू से कि अगर महमूद गजनी की औलाद होने का इनका क्लेम है, हालांकि वो टर्क था और गजनी में उसका कैपिटल था। तो आज जो है वो बुत शिकन की औलाद जो है, इसका मतलब है बुत परस्तों के पाँव में पड़ी। मैं तो इसको इस तरीके से देखता हूँ। इसमें सारा ढकोसला है इस्लाम के नाम पे, एक तो ये। दूसरा, भारत में बैठ के आप नैरेटिव बिल्डिंग करें, आप कश्मीर के खिलाफ बात करें और उसी दौरान पाकिस्तान पे हमला हो जाए, तो ये आई थिंक साफ तौर पे बदनीति पे मबनी है। अच्छा हुआ है कि जो मुनाफिकत है वो सामने आ गई है। थोड़ा बहुत जो भरम था इनका पाकिस्तान में वो खुल गया। बाकी जो मिलिट्री ऑपरेशन है वो आपने देख लिया, रात को भी इस पर बात होती रही है कि इस वक्त सिचुएशन ये है कि ऑलमोस्ट ऊपर से अगर आप शुरू हो जाए कन्नड़ से नीचे आज नंगरहार और फिर इनकी जो मेन स्टेट्स है हमारे साथ बॉर्डर करते हैं सूबे, पक्ती है, पक्ती का, फिर इवन हेलमंद तक 19 पोस्ट पे पाकिस्तान का परचम लहरा रहा है एंड इट्स बिकमिंग अ बफर जोन नाउ। और ये टर्की की पॉलिसी रही है। सीरिया में जब टेररिज्म होता था तो उन्होंने नॉर्दर्न बेल्ट जो है सीरिया की वो पकड़ ली थी, तो शायद चीजें एक तो उस तरफ जाएंगी। दूसरा है कि बहुत ज्यादा नुकसान है। मेरी रिपोर्ट मुताबिक 500 से 1000 कैजुअल्टीज हैं। तालिबान और खारजी फोर्सेस की कोई 150 के करीब डिफरेंट गाड़ियां, टैंक्स, आर्टिलरी वगैरह डिस्ट्रॉय हो चुका है। उसके अलावा जो है जो जितने बड़े उनके दहशतगर्दी के अड्डे थे सारे मस्मार हो चुके हैं। तो ये है जी टोटल कार्रवाई जो दोवल डॉक्ट्रिन के तहत की गई, और मेरे ख्याल में दोवल डॉक्ट्रिन हैज बीन ड्राउन्ड इन काबुल रिवर। बाकी इसका इम्पैक्ट क्या आएगा ये बड़ा जरूरी है कि अभी तालिबान की जो ग्रिप है अफगानिस्तान में वीकन होगी। नॉर्दर्न रेजिस्टेंस फ्रंट ऑलरेडी तैयार है। 2 करोड़ खवातीन बंद हैं घरों में और अफगान इतना ज्यादा प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते। पाकिस्तान ने बड़ा मौका दिया, दे शुड बिहेव लाइक अ स्टेट। हमारे ब्रदर ने जो आपने बताया ये पूरी हिस्ट्री है सनात की, फ्रेंडशिप की, लेकिन अगर आप समझते हैं जी कि आप इस जुल्म में कि जी आपने सुपर पावर्स को शिकस्त दी, जो कि एक फॉल्स नैरेटिव है, दिस वाज ऑल सपोर्टेड बाय पाकिस्तान। 50 लाख अफगान तो यहाँ पे मुकीम थे ना। और दूसरा, अफगान तालिबान को ये भी सोचना चाहिए कि ये लाखों अफगान जो पाकिस्तान और ईरान में वापस क्यों नहीं जाना चाहते, देयर इज समथिंग रॉन्ग। बाकी भारत जो है बड़ा शर्मिंदा हुआ, मुत्तकी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, खवातीन को वहां से निकाल दिया गया, जर्नलिस्ट को। और अभी अपोजिशन और सिविल सोसाइटी पूछ रही है कि क्या ये तालिबान का फिर आइडियोलॉजी दिल्ली में कायम हो गया। तो मेरे ख्याल में टोटली आई थिंक इट्स बूमरैंग ऑन देयर फेस, भारत के और अफगानिस्तान के। और अभी जो मई में पाकिस्तान ने एक प्रेस्टीज हासिल की तो उसमें मजीद इजाफा होगा। पीपल नाउ कम टू नो कि जी चाहे ईस्टर्न बॉर्डर वेस्टर्न बॉर्डर ना सिर्फ प्रोटेक्ट कर सकता है बल्कि जो अज़ाइम है दुश्मन के उनको शिकस्त दे सकता है। और एक नया चैप्टर लिखा जा रहा है। उम्मीद है कि पाकिस्तान अभी जो अपनी मिलिट्री सक्सेस है इसको आगे लेके जाएगा और इसका आई थिंक तब खत्म इख्तिताम होना चाहिए जब वकार खान साहब, आपने न्यू चैप्टर की बात की है, तो क्या ये भी हम कह सकते हैं कि ये न्यू राउंड ऑफ प्रॉक्सी वॉर भी स्टार्ट हो सकता है? ये तो हो रही थी, देखें अभी आई डोंट नो हम लोगों को शक क्यों है, बस प्रॉक्सी वॉर तो आपके साथ ऑलमोस्ट 4 साल से। लेकिन आप वही देखें मुनाफिकत, मैं हैरान होता हूँ कि वही तालिबान गवर्नमेंट इसके लिए इतनी एफर्ट की गई। इनकी पहली इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हुई। उसके अलावा जो है इनका ट्रेड है, कॉमर्स है, सारा 25% ग्रेन तो यहाँ से जाता है। इस विंटर्स में 80% आबादी तो भूख को स्टेयर कर रही है, वहाँ पे ये हालात है। लेकिन पाकिस्तान ने फिर बाइफरकेट करना है बिटवीन तालिबान रजीम एंड अफगान पीपल, उनको हम अबंडन नहीं कर सकते। और बाकी अगर तालिबान बिहेव करते हैं, आज मुत्तकी साहब ने सुबह स्टेटमेंट तो दी है दिल्ली से कि जी अमन की तरफ वो जाएंगे और बातचीत होनी चाहिए, लेकिन ये दिमाग में जो खन्नास है मोदी के और शायद तालिबान की कुछ लीडर्स में ये निकल गया। और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान जो है फिर अपनी डिफेंस, हमारा कोई क्लेम नहीं है अफगान टेरिटरी पे, हमारा कोई झगड़ा नहीं है। अगर वन साइडेड आप टेररिज्म करते हैं देन फिर मुनाफिकत करते हैं, फिर भारत में जाके आप जो है, और ये वही भारत है जिसमें योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि तालिबान का नाम लेना जो है मैं लोगों को अंदर कर दूंगा, ये कुछ साल पहले की बात है। तो मुनाफिकत है।
کہ اینٹی پاکستان آئی تھنک نیریٹو پہ کچھ کنورجنس ہے، لیکن نیریٹو بنانے سے کام نہیں چلے گا. ابھی جو ہے آئی تھنک دیر از اے گریٹ ریئلائزیشن افغان پیپل آلسو کہ انف از انف، اور اگر یہ طالبان رجیم بہیو نہیں کرتی تو 6-7 مہینے میں فارغ ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. وقار خان صاحب، جمیل خان صاحب کی جانب چلتا ہوں. جمیل خان صاحب، آپ سے سٹارٹ اسی سوال سے کروں گا. ایک تو جو امیر خان صاحب متقی کا جو دورہ ہے، دورہ بھارت، اس کی اہمیت پر یا اس کے جو امپیکٹس ہیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان پر ایک تو یو این کی طرف سے پابندی ہے کسی بھی انٹرنیشنل ٹریول پر، لیکن خاص طور پر اس دورے کے لیے ایگزیمپشن ملی انہیں، تو وہ انڈیا گئے. اور انڈیا میں جب وہ جاتے ہیں تو اس وقت یہ جو آج ساری ایپیسوڈ ہوئی ہے وہ ساری ایپیسوڈ ہوتی ہے، اور پھر وہاں سے انہیں یہ بھی انڈیا دیا جاتا ہے کہ وہاں پر جو انڈیا ہے وہ اپنی ایمبیسی بھی کھولے گا، سفارتخانہ کھولے گا، حالانکہ وہ ان کی گورنمنٹ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں عالمی سطح پر. تو اس چیز کو آپ کیسے انالائز کرتے ہیں؟ سٹارٹ یہیں سے کرتے ہیں آپ کے ساتھ. جی بیسیکلی تو دیکھیں، یہ جو متقی صاحب کا دورہ ہے انڈیا کا، اس کو کسی جیو پولیٹیکل پیراہے میں دیکھیں، اس کو اس پیراہے میں دیکھیں کہ انڈیا کی مکاری اور عیاری کیا ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کچھ تو ان کی اپنی جو منشا ہے، اور جس طرح کہ بریگیڈ صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ڈبل چہرے، ڈوبیس قسم کی، کبھی وہ مسلمانوں کے فیور کی باتیں ہوتی ہیں ہمیشہ، اور ساتھ ساتھ جن لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں وہ سب سے بڑے ازلی دشمن ہیں، اور وہ ہمارے تو خیر ہے ہی ہیں. ہم تو ان کو مزہ چکھا چکے ہیں. اور دوبارہ بھی آج میں سن رہا تھا مختلف ٹیلی ویژن چینل انڈیا کے، اس پہ ان کے جرنیل کہہ رہے تھے کہ بس اب تو یہ انگیج ہو گئے ہیں افغانستان کے ساتھ، لہٰذا ہمیں اپنا بارڈر بھی گرم کرنا چاہیے اور سندور آپریشن 2 لانچ کرنا چاہیے. خیر اس سے تو ہم نمٹ لیں گے، لیکن بریگیڈ صاحب نے صحیح بات کی ہے بڑی معقول، کہ افغان طالبان کے وہ عناصر جو انڈین مکاری عیاری کے ہاتھوں شکار ہو رہے ہیں، انہیں کم از کم ایک طرف کر کے افغان عوام جو ہے وہ ہمارے ہمیشہ سے ان سے ہماری ایک لگاؤ ہے، ایک مذہبی لگاؤ ہے، ایک ہمارا ویسے لگاؤ ہے کہ 40 لاکھ کی جو ذکر ہو رہا ہے بار بار، جس کی ہم نے آبیاری کی ہے، جس کی ہم نے خدمات کی ہیں، وہ اپنی جگہ. لیکن دیکھیں جیو پولیٹیکل گیم بہت ہی ایک کمپلیکس گیم ہوتا ہے، اور اس میں انڈیا چاہے گا کہ اس سے زیادہ سے زیادہ وہ اپنا مفاد حاصل کر سکے. 3-4 مفاد تو وہ فوری طور پر حاصل کرنا چاہے گا. پاکستان کو چاہے گا کہ الجھ جائے. پاکستان کی اس وقت جو اکانومی ٹیک آف کرنے والی ہے اور کر رہی ہے، خاص طور پر آپریشن ہمارے مارکہ حق کے بعد، جب ہمارا پروفائل دنیا میں بڑھا اور اس کے بعد دنیا نے ہماری باتیں سننا شروع کی، ہم سے مختلف ایگریمنٹس اور MOU سائن کرنا شروع کیے، ہماری اہمیت اور افضلیت میں اضافہ ہوا، ہماری مایہ ناز فوج کی ایک ساکھ بیٹھی، تو اس کے بعد یہ معاملہ متقی صاحب کا وہاں بیٹھ کر جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں کشمیر کا جس طرح ذکر کیا اور حملہ ان کے وہاں ہوتے ہوئے پاکستان پر ہو گیا، تو یہ ساری چیزوں کو اس میں جو ان کی غلطی اپنی جگہ پر ہے ہی ہے، لیکن انڈیا کے عیاری اور مکاری کو بھی ذہن میں رکھا جائے. ہم نہیں چاہتے کہ ہم اپنے افغان بھائیوں کے ساتھ الجھ جائیں. ہاں جو وہ خارجی ہیں یا جو انڈیا کے ساتھ مل کر، جیسے کہ انہوں نے پاکستان پر حملہ کیا کل، اس کا جواب دینا پاکستان کے لیے بین الاقوامی قانون کے مطابق بہت ضروری تھا. اور افواج پاکستان نے تو اس کی قسم کھائی ہوئی ہے، ان کا مینڈیٹ ہے کہ اگر ان کی آبادی پر، ان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی پر، ان کی ساورنٹی پر کسی قسم کی گزن پہنچائی جائے گی تو اس کا جواب دینا لازم ہو جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے انڈیا اپنے نہ صرف پر تول رہا ہے بلکہ پر تیل تول چکا ہے. یاد رہے کہ انڈیا نے 700 سے زیادہ انفو لیب کے ذریعے پہلے جو پروپیگنڈے کیے ہوئے ہیں، اس کو بھی آپ انڈرمائن نہ سمجھیں. اس پروپیگنڈے کو بھی انڈیا چاہے گا پوری دنیا میں پھیلانا اور متنفر کرنا چاہے گا تمام افغان بھائیوں کو، جو کہ اس سے ہمیں آشنا رہنا چاہیے. تو بار بار ہر لمحے ہر وقت
ہمیں پاکستان کے طرف سے اور خاص طور پہ مجھ جیسے جن کا سرکار سے کوئی تعلق نہیں ہے، انڈیپینڈنٹ انالسٹ ہیں، اپنا تجزیہ دیتے ہیں اور معاشرے کے مختلف طبقے کے لوگ، ان کے طرف سے میسیج یہی جانا چاہیے اور جا رہا ہے کہ عام افغانیوں کے ساتھ تو ہمارا کوئی وہ نہیں ہے کسی قسم کا، وہ بھائی ہیں، مسلمان بھائی ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ ہماری اتنی مایہ ناز فورس اس معاملے میں انہیں ان کی فوج کی وجہ سے کوئی نقصان انہیں پہنچے۔ اول تو اس دفعہ جو ایکشن ہوا صرف وہی چوکیاں جہاں سے ہم پر حملے ہوئے، جہاں سے ہماری سرحدوں کے اندر خارجی داخل کیے گئے، جہاں سے را کے اس سے پہلے 16 کے قریب کونسلیٹ کام کر رہے تھے، انہی پوسٹوں کے ارد گرد موجود تھے جو غنی کے زمانے میں، کرزئی کے زمانے میں ہمارے خلاف کام کر رہے تھے، دوبارہ ری ایکٹیویٹ کر لیا انڈیا نے۔